मेरे वालिद की जो जिंदगी थी ना वो ऐसी थी कि जैसे दोनों तरफ कांटेदार झाड़ियों के बीच से अपने दामन को बचा के जैसा गुजरना पड़ता है ना, उतना एहतियात से, उतना। महबूब मिल्लत कायद मिल्लत इब्राहिम सुलेमान सेठ की 19वीं बरसी के मौके पर बेंगलुरु में मुख्तसर सी नशिस्त मुनक़द हुई। इब्राहिम सुलेमान सेठ की दुख्तर नेक अख्तर तस्नीम इब्राहिम की रिहाइशगाह पर कल यानी 27 अप्रैल 2024 हफ्ते की शाम हुई। इस नशिस्त में मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डाली गई। ख़ास तौर पर तस्नीम इब्राहिम साहिबा ने अपने वालिद की ज़िंदगी के रोशन बाब को याद करते हुए कहा कि मौजूदा दौर में मुसलमानों की पस्ती पसमानदगी की एक अहम वजह मिल्लत में बेबाक बासलाहियत लीडरशिप का फुकदान है, कमी है। 35 साल तक पार्लियामेंट के रुकन रहे इब्राहिम सुलेमान सेठ एक उसूल परस्त सियासतदान थे, कौम व मिल्लत के हमदर्द रहनुमा थे। आपके ख्यालात बुलंद थे, अज़ाइम बुलंद थे। मजलूमों की आवाज़ बनकर हक और इंसाफ के लिए आपने ज़िंदगी गुजारी। आपने अपनी ज़िंदगी कौम व मिल्लत के लिए वक्फ की थी। इस अजीम रहनुमा की याद केरला और दीगर रियासतों में आज भी ताज़ा है। बेंगलुरु में मुकीम इब्राहिम सुलेमान सेठ की दुख्तर तस्नीम इब्राहिम ने हाल ही में केरला में लोकसभा इंतखाबात की मुहिम में हिस्सा लिया। एलडीएफ के उम्मीदवारों के हक में आपने वोट मांगे। इस मौके पर आप जहां भी गई, लोगों ने आपके वालिद मोहतरम को खूब याद किया और ये बात कही कि मौजूदा दौर में मुल्क और मिल्लत को इब्राहिम सुलेमान सेठ जैसी क़यादत की अशद ज़रूरत है। जिंदाबाद सुलेमान साहिब जिंदाबाद, जिंदाबाद सुलेमान साहिब जिंदाबाद। ആദർശങ്ങൾ ആർക്കും പണയം വെക്കാതിന്ത്യൻ നാഷണൽ ലീഗ്, അമരക്കാരൻ സെട്ടു സാഹിബിനോർമ്മയിലെന്നും നാഷണൽ ലീഗ്, നാഷണൽ ലീഗ് जिंदाबाद, देवर कोविल जिंदाबाद, नाशनल लीग जिंदाबाद, देवर कोविल जिंदाबाद। तो चलिए नाजरीन, तस्नीम इब्राहिम साहिबा की जुबानी इब्राहिम सुलेमान सेठ की हयात व खिदमात के सिलसिले में चंद अहम बातें सुनते हैं। जुनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। मोहतरम वालिद, उनके ज़िंदगी का एक एक लम्हा एक मुकम्मल बाप की हैसियत रखता है। और आज का दिन, आज अप्रैल की 27 तारीख को उनकी वफ़ात हुई थी। तो आज 19वीं बरसी है उनकी। तो उस वक्त आज भी मैं देखती हूँ 19 साल गुजरने के बाद भी मैंने जब हाल में ही दौरा किया था कैंपेन के लिए, मैं गई थी मलबार। तो उस वक्त मैंने देखा कि लोगों के दिलों में वो आज भी उनकी छाप इसी तरह है जैसे पहले दिन से थी, जैसे ज़िंदगी में थी। और वो उनकी कुछ शख्सियतें ऐसी होती हैं जो अपनी ऐसी छाप छोड़ जाती हैं जो हमेशा कायम रहती है, जिनकी छाप कभी धुंधलाई नहीं जाती, जो उनकी छाप उनके लोगों के जहनों में हमेशा ताज़ा रहती है। क्योंकि आज मैंने देखा कि लोग ऐसे लीडर की तलाश में, जब केरला में मैंने देखा कि लोग ऐसे लीडर की तलाश में हैं जो उनके बदल बन सके। कोई ऐसा लीडर आए जो जैसा सेठ साहब जैसे कमज़ोर लोगों को, मजलूमों को जैसे उनके साथ देते थे, उनके लिए आवाज़ उठाते थे पार्लियामेंट में, उनके इंसाफ के लिए लड़ते थे, उनके इंसाफ दिलाने की कोशिश करते थे, वैसा एक हमदर्द मुखलिस लीडर वो नहीं पाए। इसलिए आज भी उनको वो सेठ साहब की तलाश है जिसको उन्होंने 19 साल पहले खोया था। आज भी वो चाहते हैं कि ऐसा कोई लीडर मिल जाए उनको। तो हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। तो आज भी वो इसे शख्स की उनको इंतज़ार ही है, आज तक वो ऐसा शख्स को पानी पाए। तो आज और दूसरी खुसूसियात ये हैं मेरे वालिद की, वो वक्त के बहुत पाबंद थे।
इतने पाबंद थे कि आप घड़ी की टाइम लगा सकते हैं, उस वक्त अगर 4 बजे कहीं जाना हो तो वक्त से वो निकल जाते वहाँ से। ऐसे नहीं कि वो लोगों को इंतज़ार करना पड़ता। हर जगह कोई भी महफिल हो या खुशी की हो या गम की हो, कोई भी, या ऐसे ही कोई भी महफिल में जाना हो, दावत हो, कहीं भी जाना हो, तो वो अपने वक्त पे निकल जाते। और सबसे अच्छी बात उनकी ये थी कि वो पहनने में बड़े शौक, बड़ी दिलचस्पी तैयार होते थे। और जब तैयार होते थे तो उनकी जिन्ना कैप, उनके चश्मे का फ्रेम, उनके शेरवानी, उनकी शूज़, उनके सॉक्स सब भी मेल खाते थे। सभी मैचिंग पहनने के बड़ी शौकीन थे, हमेशा अच्छी तरह तैयार होते थे। वो कहते थे कि थोड़ा सा खाएं मगर अच्छा खाएं, जो है अच्छा पहनना चाहिए। लोगों को पर्सनैलिटी उनकी बड़ी अच्छी थी और उनको पहनने में भी उन्हें बहुत शौक था। न सिर्फ केरला, मैं समझता हूँ कि पूरे हिंदुस्तान को उनकी कमी महसूस हो रही है। बिल्कुल महसूस हो रही है, क्योंकि मैंने मैंने दिल्ली भी गई थी, दिल्ली में गई थी तो वहाँ दिल्ली में भी लोग कहते थे कि सेठ साहब की कमी महसूस हो रही है। क्योंकि आज जो हालात हो रहे हिंदुस्तान के, आज जो हिंदुस्तान के हालात, जो फासिस्ट की इतनी फोर्सेस इतनी मजबूती से आ रही है, तो सब देखते हुए लोग कहते हैं कोई ऐसा बंदा हो जो उनके लिए बात कर सके, कि उनके लिए इंसाफ दिला सके, उनके हक में बोल सके। आज वैसे लोगों की कमी की महसूस इतनी हो रही है, तो जाहिर सी बात है कि ऐसे लीडर जो थे वो सिर्फ मेरे वालिद थे। उनकी बात, उनकी जगह मेरे ख्याल से आज तक ना कोई आया है, पता नहीं आ पाएगा, मुझे नहीं पता, मगर आज तक तो मैंने नहीं देखा। और हिंदुस्तान की हर जिससे भी मैं मिली हूँ वो वही उनकी कमी को बेइंतहा उन्हें जाहिर किया कि हम महसूस कर रहे हैं उनकी कमी। वो उसूल पसंद थे और बेबाक लीडर थे। बहुत बेबाक लीडर थे, बहुत ही बेबाकी थी उनमें। उन्होंने जब भी पार्लियामेंट में बात की, जो मजलूमों के लिए, जो जिसके साथ बेइंसाफी हो रही है, जो बिछड़े कौमों के लिए, जो राइट्स में जो से तंग किया जा रहा है, हर एक के लिए, मुसलमानों के लिए, सारे अक़लियतों के लिए भी। और जब भी वो बात करते बेनिडर हो के ऐसी बात करते कि उनकी आवाज़ पार्लियामेंट में गूंजती रह जाती, उन्हें किसी बात का खौफ नहीं था, वो बेनिडर होके बेखौफ होके बात करते थे। तो इसलिए आईने जवां मर्दा, आईने जवां मर्दा हक गोई वे बेबाकी, आईने जवां मर्दा हक गोई व बेबाकी, अल्लाह के शेरों को आती नहीं रूबाही। ऐसे थे वो शेर, उन्हें गरजना आता था, उन्हें सर झुकाना नहीं आता था। बेइंसाफी के सामने कभी सर नहीं झुका, हमेशा निडर बने रहे हो, अपनी ताकत से, अपनी जुबान से हर मजलूम की, बेकसों की, बेचारों की मदद करने के लिए हमेशा उठ खड़े होते थे। ऐसा लीडर आज कहाँ है? पार्लियामेंट में एक ज़माने में जब से हिंदुस्तान आज़ाद हुआ, उस वक्त से लेके पंडित जवाहरलाल नेहरू के ज़माने से लेके मनमोहन सिंह जी के तक सारे प्राइम मिनिस्टरों से, सारे वज़ीर आज़मों से उनके इतने करीबी ताल्लुकात थे, बेइंतहा करीबी ताल्लुकात थे, जो खुद भी मशहूर हस्ती थे। सारी हुकूमतें, बाहरी हुकूमतें, सारे सऊदी हुकूमतें, सारे से अच्छी ताल्लुकात थे, खुद भी बड़े मिसाली इंसान थे, मशहूर इंसान है। इस सब के बावजूद भी अपने ज़ाती मुफाद के लिए, अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए न किसी से कोई फेवर लिया, न किसी को न फेवर दिया। क्योंकि अगर फेवर लेते हैं तो उनके ऐसे फेवर को भी मानना पड़ता है जो उनकी ज़मीर को जो नहीं मानती। उन उसूलों, बड़े उसूलमंद थे, ज़रूर उसूलों से हटकर कभी उन्होंने कोई काम नहीं। तो उनकी ज़िंदगी की रोशनी में मौजूदा लीडरों को आप क्या कहना चाहती हैं? मौजूदा जो सियासी लीडर्स हैं आज के पता नहीं हर एक जो भी पॉलिटिक्स लड़के वो मैदान में आता है, या तो असेंबली में जाता है या पार्लियामेंट में जाए, वो उसके लिए एक प्लेटफॉर्म तैयार हो जाता है, तो उधर उधर अपना फेवर्स लेता है, फेवर्स मत हर चीज़। तो ऐसा अब मेरे वालिद की जो ज़िंदगी थी ना, वो ऐसी थी कि जैसे दोनों तरफ कांटेदार झाड़ियों के बीच से अपने दामन को बचा के जैसा गुजरना पड़ता है ना, उतना एहतियात से, उतना अपने आप से कंट्रोल में, अपने आप को, नफ्स को अपने कब्जे में करके अल्लाह के डर से जो गुजरे ना, वो हर एक के लिए करना बहुत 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 ही मुश्किल है। मैं जानती हूँ जो
جو تکلیف سے جو اس میں سے گزرے اپنی ایسی دنیا تھی کہ شی واز ٹو آنیسٹ ٹو بی پولیٹیشین. یہ بولتے تھے ہر آدمی یہ بولتا تھا, مشہور اپوزیشن لیڈر بولتے تھے یہ پولیٹیشین کے ہونے کے لیے اتنے ایمانت دار ہیں, اتنے امانت دار بھی ہیں کہ ایسے شخص کو پولیٹیشین بننے سے دوسروں کا نقصان ہوتا ہے. یعنی کہ ان کی وجہ سے مسلم لیگ کی شان بڑھی. بالکل بڑھی. انہوں نے اپنی ساری زندگی اتنی بھاگ دوڑ کی تھی نا, صبح کے ہی کرتے تو دوپہر کے ہی ہوتے, دوپہر کے ہوتے, رات کے ہی ہوتے. ایسا ان کی زندگی کا معمول تھا. ایک زندگی ایک سفر ہی تھا ان کے لیے. جیسا ہم کہتے ہیں نا اسلام میں کہ ہم ایک سفر میں ہیں, ہمارا ٹھکانہ آخر وہاں ہے, تو اس اصول پر ہی وہ چلے. وہ ساری زندگی ایک سفر ہی کرتے رہے, لوگوں کا بھلائی کرتے رہے, جہاں بھی گئے انصاف دلانے کے لیے کوشش کرتے رہے, میل ملاپ کرنے کی کوشش کرتے رہے, بس یہی کرتے رہے. ایک قداور مسلم لیڈر تھے لیکن دیگر قوموں میں بھی مشہور تھے. بالکل, ہندو مسلم سارے, سکھ عیسائی سارے انہیں پسند کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ صرف ایک ہی مذہب کے لیے ہیں, وہ سارے ہندوستان کے لیڈر تھے. سب کے لیے بات کرتے, سب کے لیے بات کرتے, سب کی حل. مظلوم کون ہے, کون ظلم سہتا ہے, کسی انصاف چاہیے, ان کے لیے اٹھ کھڑے ہوتے تھے. یہ نہیں دیکھتے تھے کہ کون سے مذہب سے وہ تعلق رکھتا ہے. حال ہی میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر مودی نے کہا کہ کانگریس کے مینیفیسٹو میں یا انڈیا کے مینیفیسٹو میں مسلم لیگ کی بو آتی ہے. تو یہ بات کہہ کے انہوں نے ایک طرح سے ایک تبصرہ کیا. اس کو آپ کیا کہتی ہیں؟ کیونکہ ایکچولی انہیں مودی کو بھی ڈر لگتا ہے نا, اگر سینٹرل میں کانگریس آ گئی تو ان کو نقصان ہوگا. کیرلا میں کانگریس مسلم لیگ کے ساتھ ہے, تو وہاں میجورٹی جو بھی آتی ہے, جو بھی ہمارے مسلم لیڈرز, جو مسلم لیگ کے لیڈرز جو کنٹیسٹ کر رہے ہیں, تو انہیں نیچرلی وہ اگر جیت کے آ گئے تو کانگریس UDF گورنمنٹ فارم ہوگی, UDF گورنمنٹ کے ایک حصے دار بنے گی مسلم لیگ, تو مسلم لیگ حصے دار بنے تو کانگریس گورنمنٹ فارم ہوگی. تو ہندوستان کے ایک اسٹیٹ میں تو ذرا زور ہے نا ان کا, تو وہاں بھی کمزور ان کرے تو ان کا فائدہ ہوگا. ایک کمزور ہونے سے ایک طاقتور بنتا ہے. یہ ہے نا یہ پولیٹکس میں. تو شاید ڈر کی وجہ سے ایسی بات کہی ہوگی. ہو سکتا ہے ڈر کی وجہ ہی, اور کوئی وجہ ہو نہیں سکتی. ڈر کی وجہ ہی ہو سکتی ہے کیونکہ وہ خود کو طاقتور بنانا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ میں اس ہندوستان کا سب سے طاقتور انسان بنوں. تو کوئی ان کی تھوڑی برابری کرنا چاہے تو بھی انہیں اچھا نہیں لگے گا نا انہیں, ظاہر سی بات ہے. لیکن ایک کمی یا افسوس اس بات پر ہوتا ہے کہ سلیمان سیٹھ صاحب کے خاندان سے کوئی آگے نہیں بڑھا سیاست میں, اس مقام پر نہیں پہنچا یا اس مقام کے قریب نہیں پہنچا. اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے فیملی میں؟ ہاں, فیملی میں میرے 2 بھائی تھے. اس میں ایک بھائی جس کا 2 سال پہلے انتقال ہوا, وہ بھی سیکریٹریٹ کے ممبر تھے, مسلم لیگ میں تھے. اور میرے چھوٹے بھائی بھی اب مسلم لیگ میں ہیں. تو سیاست میں ہیں, مگر وہ جتنا والد جتنا کرتے تھے اتنی محنت, اتنی لگن لانا آسان نہیں ہوتا. اتنی ایسے دیکھو اپنے آپ کو مار کر آگے بڑھنا پڑتا ہے نا. مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہو, کہ دانہ خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے. تو ہر آدمی کو اپنے آپ کو مٹانا منظور نہیں ہوتا, اتنا آسانی نہیں ہوتی. آج کل کی مادہ پرست زمانے میں نا اپنے آپ کو مٹا کر آگے بڑھنا تو آج کل بہت ایسا لگتا ہے کہ ایک امپاسبل بات ہے. وہ ہمارے ابا کر گزرے تو آگے کوئی کرنے کی وہ ضرورت نہیں, کوئی چاہتا نہیں, کیونکہ آج مادہ پرست زندگی ہے. یعنی کہ سوسائٹی میں بھی یہ کام نہیں ہوا اور آپ کے خاندان میں بھی یہ کام نہیں ہوا, ایک کمی محسوس ہوتی ہے. بالکل محسوس ہوتی ہے, بالکل محسوس ہوتی ہے. تو میں آج اس لیے میں نے اس پارٹی میں آج ہوں جس پارٹی میں ابا نے قائم کی تھی پارٹی. اس پارٹی سے میں ویمنس لیگ کی نیشنل پریزیڈنٹ ہوں. تو میں پہلے وہ مسلم لیگ میں تھے, پھر وہ الگ ہو گئے. کون؟ آپ کے والد صاحب. نہیں, میرے والد مسلم لیگ میں تھے. مسلم لیگ میں تھے اس زمانے سے تھے جب سے اپنے میرے خیال سے جب سے وہ ہوش سنبھالے تب سے میرے خیال سے وہ جڑے ہیں. اور جب سے اور پھر وہ وہیں سے کنٹیسٹ کیے اور 36 سال 37 ایئرز
وہ کنٹینیوسلی جیت کے پارلیمنٹ گئے. مگر جب ہاں تو انہوں نے اس میں اس لیے ان کا مقصد بالکل یہی تھا کہ میں لوگوں کے کام آ سکوں. وہ اس لیے نہیں گئے کہ مجھے کچھ بننا ہے, مجھے پراپرٹیز بنانی ہے, میرے اولاد کے لیے کچھ پراپرٹی لے کے جانا ہے. آج کل ہر پولیٹیشین کے ہندوستان کے باہر بھی پراپرٹیز ہوتے ہیں, مگر ہمارے تو ایسا نہیں تھا. ہمارے والد تو آخری وقت تک نہ اپنی 4 ویلر بھی نہیں تھا, آٹو میں آنا جانا کرتے تھے. 36 سال MP ہوتے ہوئے بھی ایسی زندگی گزار کے چلے گئے وہ. تو آخر میں جب بابری مسجد, آپ جانتے ہیں کہ بابری مسجد کیا ہوا, جب بابری مسجد ڈیمالش ہوا, اس کے بعد اس وقت ہمارے کیرلا میں کانگریس کے ساتھ گٹھ بندھن تھا, کوئلیشن گورنمنٹ تھی مسلم لیگ کی. تو انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ اپنے لوگوں سے, اپنی پارٹی کے لوگوں سے کہا کہ جب کانگریس نے ہمیں دھوکہ دیا ہے, کانگریس کی حکومت ہوتے ہوئے انہوں نے کچھ روکنے کی کوشش نہیں کی, اور سیٹھ صاحب نے بہت کوششیں کی کہ جا کے نرسمہا راؤ سے لگاتار ملتے رہے اور کہتے رہے کہ ایسا ہونے والا ہے, ہمیں خبر آ رہی ہے. تو انہوں نے تسلی دلائی کہ کچھ نہیں ہوگا, ملٹری جا چکی ہے سیٹھ صاحب, کچھ نہیں ہوگا. ایسے جھوٹی تسلیاں دلاتے آخر وہ بابری مسجد شہید ہوگی. تو ایک دھوکہ تھا نا کانگریس کی طرف سے ملا ہوا. تو انہوں نے اپنی پارٹی کے لوگوں سے کہا کہ اب بات چیت ہوئی کہ ہم ایک کام کریں گے, ہم کانگریس سے اپنا سپورٹ چھوڑ دیں گے. تو اس وقت ہمارے مسلم لیگ کے کئی منسٹرز بھی تھے, MLAs بھی تھے. تو انہوں نے کوئی اپنی کرسی چھوڑنا نہیں چاہتا تھا, سب اپنی کرسی پہ آ رہی تھی. سب کو پرنسپلس اور آدرش کا سب کچھ بھی لینا دینا نہیں تھا. آج کل کی دنیا ویسی ہے, اب کسی سے کیا کہیں. تو اس کے بعد انہوں نے کیا کیا, تو اس کے بعد انہوں نے ہمارے والد کے ساتھ بہت بڑا دھوکہ ہوا. اس کے بعد تو انہیں ایسی حالت میں لا کے کھڑا کیا کہ انہیں مجبوراً ایک پارٹی کو قائم کرنا پڑا. آسان نہیں تھا, بہت دکھ جھیل کے لیے آگے بڑھے تھے یہ, کیونکہ اس پارٹی کو آگے بڑھانے میں ہمارے والد ساری زندگی کا نچوڑ خون پسینہ ہوا تھا مسلم لیگ کی. انہیں مسلم لیگ کو آگے بڑھانے میں میرے والد کا خون پسینہ پورا ہوا تھا. پورا اس میں وہ لگن اور جذبے کے ساتھ انہوں نے اپنے ایک اولاد کی پرورش کرتے جیسا اس خلوص محبت سے انہوں نے. خود مسلم لیگ سے باہر آئے یا پھر انہیں نکالا گیا؟ نہیں, وہ خود سے باہر نہیں آئے, انہیں ایسا ان کے ساتھ مجبور کیا گیا. اب میں آپ کو کرسی میں آپ بیٹھے ہیں, میں آپ کو پوچھ کر کے گرا دوں تو میں کہوں گی تو تم کیوں گرے, یہ نہیں کہ کہیں گے میں نے تمہیں گرایا تھا نا, میری پوچھ کرنے سے آپ گرے تھے نا. تو ویسا مجبور حالت میں آ کر کھڑا ہو جاتا ہے انسان. تو اس وقت ان کے بہت سارے ساتھیوں نے, جو جان نثار ساتھی تھے, جب انہیں مجبور کیا کہ دیکھیے آپ کے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ ہوا ہے, تو چلے آپ ہم مل کر ایک پارٹی فارم کریں گے. کر کے پارٹی فارم ہوئی. تو انڈین نیشنل لیگ. تو انڈین نیشنل لیگ مسلم لیگ سے الگ ہو کر الگ ہوئے نہیں, وہ الگ کیا گیا تھا. الگ کرنے کے بعد آپ انڈین نیشنل فارم ہوئی. تو اس میں ابا کے, ہمارے والد کے کہتے ہیں کہ وہ آنسوؤں کی فاؤنڈیشن تھی اس میں. ایسا نہیں کہ ایسا ایک پارٹی, اگر آج پارٹی فارم ہونا ہے تو جیب میں پیسہ چاہیے. آج دولت کی بنا پر بل بوتے پر پارٹی قائم ہوتی ہے. اور وہ پارٹی جو قائم ہوئی تھی نا, صرف آدرشوں کی بنیاد پر, سچائی کی بنیاد پر, ایمانداری کی بنیاد پر. آج وہ چیزیں کسی کو نہیں چاہیے, کوئی پولیٹیشین کو نہیں چاہیے. مگر آج جو جانثار ساتھی, جو سچے ساتھی, جو ابا کے ساتھ کھڑے رہے طاقت بن کر, انہوں نے ساتھ دیا. اور وہ ساتھی میٹرلسٹ نہیں تھے, مادہ پرست نہیں تھے, تو انہوں نے ساتھ دے کر بولنے ایک پارٹی فارم ہوئی, پارٹی کی شکل فارم. کیا پوزیشن ہے آج INL کی, کتنے ممبرس ہیں؟ الحمدللہ ممبرس بڑھ رہے ہیں بہت سارے. میں جب حال میں گئی تھی تو بہت اچھا مجھے لگا, کیونکہ ہمارے ممبرس اب ہمارے دلی میں بھی ہیں, بنگال میں بھی ہیں, مہاراشٹر میں الحمدللہ اچھی طرح بڑھ رہی ہے پارٹی. کیرلا میں بھی MLA ہیں, اور کیرلا میں بھی MLA ہے جو منسٹر رہا 2.5 سال. تو الحمدللہ میں سوچ نہیں تھی, جو
जज्बे से लोग साथ दे रहे हैं। लोगों के दिल में एक सबके दिल में एक ज़मीर होता है ना, ज़मीर जानता है कि क्या सच्चाई है, क्या झूठ है, क्या सही है, क्या गलत है, उसकी पहचान इंसान को होती है ना। तो आज लोग जुड़ रहे हैं INL के साथ। ये मैंने मलबार के सफ़र में मैंने देखा था। आज आप उनकी बेटी की हैसियत से बात करते हुए इस पार्टी को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही हैं। जी बिल्कुल कर रही हैं। INL को आगे बढ़ाने की कोशिश। बिल्कुल कोशिश कर रही हैं। आखिर में क्या पैगाम है, इतना आपके वालिद को और आप एक बेटी की हैसियत से कैसे ताल्लुक महसूस करती थी? जी मैंने एक्चुअली जब मैं अभी मैंने कहा ना, मैं हाल में ही अगर जब गई थी मलबार में कैंपेनिंग के लिए, तो मैंने वो लोगों की जज्बा देखी, मुझे सोची नहीं कि आज भी इतना ताज़ा होगा जैसे कल की बात है। ऐसे कल ही सेठ साहब दुनिया से गए थे। आज लोगों के दिल में जो जज्बा, जो मोहब्बत, जो एहतराम है उनके लिए, तो वो देखिए मुझे बहुत खुशी हुई कि इस जज्बे को सलामत रहे तो इंडियन नेशनल लीग बहुत आगे बढ़ेगी। शुक्रिया।